बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उर्दू मालूमात टीवी में एक नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। आज की वीडियो में मैं आपको ये बताऊँगा कि अगर ख्वाब में सांप नज़र आ जाए तो उसकी ताबीर क्या होगी। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब के बटन के साथ घंटी के निशान पर क्लिक करें ताकि आपको हमारी नई आने वाली वीडियो के मुतल्लिक नोटिफिकेशन मिलता रहे। दोस्तों, हमारे चैनल का मकसद आप तक वो मालूमात पहुंचाना है जो आपके लिए फ़ायदा मंद हों, इसीलिए हम कोशिश करते हैं कि जो मालूमात आपके लिए फ़ायदा मंद हैं वो आप तक पहुंचाई जाएं। ये वीडियो शुरू करने से पहले मैं यह वज़ाहत करता चलूं कि ख्वाब की इक़साम क्या होती हैं, ताकि आप लोगों का ख्वाबों के बारे में कंसेप्ट थोड़ा वाज़ेह हो जाए। और इसके अलावा वीडियो के नीचे कमेंट में ज़रूर बताएँ अगर आप किसी ख्वाब की वजह से परेशान हैं या इसके अलावा आप कोई मालूमात शेयर करना चाहते हैं। ख्वाबों को आमतौर पर 3 अक़साम में तकसीम किया जाता है और कुछ लोग ख्वाबों की दर्जाबंदी 4 अक़साम में भी करते हैं, लेकिन मैं यहाँ 3 अक़साम का जिक्र करूँगा। पहले नंबर पर वो ख्वाब जो अल्लाह ताला की तरफ से होते हैं, दूसरे नंबर पर शैतान के वसवसों की वजह से ख्वाब होते हैं, और तीसरे वो जो फ़िक्र व अफ़कार की वजह से ख्वाब आते हैं। पहले नंबर पर वो ख्वाब हैं जो अल्लाह ताला की तरफ से होते हैं। इन ख्वाबों की ताबीर सच्ची होती है और इनका ताल्लुक़ अंबिया आमा ताहिरीन अलैहिस्सलाम नेक और साले बंदों से होता है, यानी ये ख्वाब नेक लोगों को आते हैं और इनकी ताबीर सच पर मबनी होती है। इस तरह कुरान पाक में भी ख्वाबों का जिक्र मिलता है, जिससे ये मालूम होता है कि तमाम ख्वाब झूठे नहीं होते बल्कि अक्सर औक़ात ख्वाब सच्चे भी होते हैं। इंशाअल्लाह आने वाली किसी वीडियो में मैं अपने एक ऐसे ख्वाब का जिक्र करूँगा जो सच साबित हुआ और उसकी ताबीर सच साबित हुई। तो मैं बात कर रहा था कुरान पाक में ख्वाबों का जिक्र मिलता है, तो उसका हवाला सूरह यूसुफ में है। जब हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने बाप से कहा कि मैंने 11 सितारों और सूरज और चाँद को ख्वाब में देखा है, ये सब मुझे सजदा कर रहे हैं। और इसी तरह हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के साथ कैद खाने में मौजूद 2 कैदियों ने भी अपने ख्वाब बयान किए। एक ने कहा, मैंने ख्वाब में देखा है कि मैं शराब बनाने के लिए अंगूर निचोड़ रहा हूँ। दूसरे ने कहा, मैं अपने सर पर रोटियाँ उठाए हुए हूँ और परिंदे उसमें से खा रहे हैं। दोनों कैदियों ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम से इन ख्वाबों की ताबीर दरियाफ़्त करना चाहिए, तो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तुम में से एक जिसने अंगूर निचोड़ा अपने मालिक को शराब पिलाने का काम करेगा, और दूसरा जिसने सर पर रोटियां देखी सूली दिया जाएगा और परिंदे उसके सर को नोच नोच खाएंगे। उसी वक्त उस मुल्क के बादशाह ने भी ख्वाब देखा और कहा, मैंने देखा है कि 7 मोटी ताज़ा गायें हैं और उनको 7 दुबली पतली गायें खा रही हैं, और 7 ताज़ा सब्ज़ बालियाँ, यहाँ बालियों से मुराद अनाज की बालियाँ हैं, और 7 खुश्क बालियाँ हैं। तो बादशाह ने कहा कि इन ख्वाबों की मुझे ताबीर बताई जाए। कैद से रिहाई पाने वाला गया और कहा, ए बड़े सच्चे यूसुफ, हमें ये बताओ, 7 मोटी ताज़ा गायों को 7 दुबली पतली गायें खा रही हैं, और 7 बालियां हरी और सब्ज़ और 7 खुश्क हैं, यानी सूखी हुई हैं, इसकी ताबीर क्या है? हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इसकी ताबीर ये है कि तुम लोग मुतवातिर 7 साल तक काश्तकारी करते रहोगे, यानी एक दफ़ा अच्छी तरह बारिश होगी, उस साल बारिश बहुत अच्छी होगी, और 7 साल तक जो अनाज है वो अच्छी मिकदार में होगा, और अगले 7 साल तक बिल्कुल खुश्क साली होगी। तो आप लोग पहले 7 साल में होने वाला जो अनाज है अगले 7 सालों के लिए, जो कि खुश्क साली के साल होंगे, उनके लिए महफूज कर लेना। और इसी तरह हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने भी ख्वाब में देखा, जो कि असल में अल्लाह ताला की तरफ से वही थी कि वह अपने हाथों से अपने बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को ज़िबा कर रहे हैं। जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इस ख्वाब का जिक्र हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम से किया, तो उन्होंने कहा, बाजान आपको जो हुक्म मिला है उसको पूरा कीजिए, अगर अल्लाह ने चाहा मुझे सब्र करने वालों में पाएंगे। बेशक अल्लाह ने अपने रसूल को सच्चा ख्वाब दिखाया था कि तुम लोग इंशाअल्लाह मस्जिदुल हराम मक्का में अपने सर मुंडवाकर, अपने थोड़े से बाल कटवाकर अमन व इत्मीनान से दाखिल हो जाओगे। ख्वाबों की दूसरी किस्म शैतान के वसवसों के बारे में है, या जिन्हें हम बुरे ख्यालात कहते हैं, उनके बारे में है। अगर हम दिन में मुख्तलिफ बुरे ख्यालात या वसवसों का शिकार रहें तो हमारे ख्वाब का हिस्सा बन सकते हैं।
تیسری قسم کے خواب جو فکر و تفکرات کی وجہ سے آتے ہیں، اس طرح خواب زیادہ تر سوچ و وچار کرنے والے لوگوں کو آتے ہیں۔ ان کی مثال سائنسدان حضرات ہیں جو زیادہ تر ایک خاص نقطہ پر فکر کرتے رہتے ہیں۔ میں یہاں ایک مثال دیتا چلوں، اگر سائنسی مضمون کیمسٹری کی بات کی جائے تو اس کے اندر ایک ٹاپک بنزین کا ہے۔ اگر اس کا سٹرکچر دیکھے تو تقریباً دائرے کی شکل میں دکھائی دیتا ہے۔ اس کا سٹرکچر ایک سائنسدان فریڈرک اگسٹ کیکولے نے خواب میں دیکھا تھا کہ ایک سانپ اپنی دم کو کھا رہا ہے جو کہ ایک دائرہ نما شکل بناتا ہے۔ پھر اس سائنسدان نے اس خواب کی بنیاد پر بنزین گیس کے ایٹمز کو آپس میں جوڑا اور دائرے کی شکل میں اس بنزین کا سٹرکچر بنایا۔ یہ کچھ تفصیلات تھیں جو آپ کو بتانا ضروری تھیں تاکہ آپ لوگ خوابوں کی اقسام اور ان سے حاصل ہونے والی تعبیر کے مطابق جان سکیں۔ اب آتے ہیں اصل خواب کی طرف۔ اگر خواب میں سانپ نظر آ جائے تو اس کی تعبیر کیا ہوگی؟ دوستو میں یہاں ایک بات واضح کرتا چلوں کہ آپ نے اپنے ذہن میں سانپ کو اپنا دشمن تصور کرنا ہے اور پھر خواب میں اس کے رویے کی بنیاد پر اس خواب کی تعبیر کو دیکھنا ہے۔ حضرت ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، خواب میں سانپ ایک پوشیدہ دشمن ہے۔ اگر خواب میں سانپ گھر میں موجود ہے، یعنی سانپ کو گھر میں موجود پاتا ہے جو خواب دیکھ رہا ہے، تو وہ اس کا دشمن گھر سے ہوگا۔ اور اگر جنگل میں دیکھے، یعنی خواب میں سانپ جنگل میں نظر آئے، تو کوئی انجان دشمن ہوگا، یعنی خاندان سے، گھر سے باہر ہوگا۔ اس طرح خواب میں سانپ سے لڑائی کرنے والا اپنے دشمن پر غالب آئے گا۔ اگر سانپ غالب آ گیا ہے تو دشمن اس پر فتح پائے گا۔ اگر سانپ نے کاٹا ہے تو دشمن اس کو نقصان پہنچائے گا، یعنی جس نے خواب میں دیکھا ہے کہ سانپ اس کو کاٹ رہا ہے تو اس کا دشمن اس کو نقصان پہنچائے گا۔ اگر خواب دیکھنے والے نے سانپ کو مارا ہے تو دشمن پر فتح پائے گا۔ اگر دیکھے کہ اس نے سانپ کا گوشت کھایا ہے تو اپنے دشمن کا مال کھائے گا اور خوشی حاصل کرے گا۔ اور اگر دیکھے کہ اس نے سانپ کے 2 ٹکڑے کیے ہیں تو دشمن سے انصاف حاصل کرے گا اور دونوں ٹکڑے اٹھا لیے ہیں تو دشمن کا مال کھائے گا۔ اسی طرح اگر دیکھے کہ اس نے سانپ کو تیزی سے بات کرتے ہوئے دیکھا ہے، یعنی خواب دیکھنے والا یہ دیکھے کہ سانپ اسے تیزی سے بات کر رہا ہے تو دشمن اس پر فتح پائے گا۔ اور اگر یہ دیکھے کہ سانپ مرا ہوا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے شر، تکلیف اور آفت وغیرہ دور کرے گا۔ اسی طرح اگر سانپ خواب میں تابع دار ہے تو خواب دیکھنے والا اعلیٰ مرتبہ پائے گا۔ اگر خواب میں سبز رنگ کا سانپ نظر آتا ہے تو دشمن امان والا ہوگا، ایمان والا ہوگا، یعنی دیانتدار ہوگا۔ اگر خواب میں زرد سانپ دیکھے تو دشمن بیمار ہوگا۔ اگر خواب میں نظر آنے والا سانپ سرخ ہے تو دشمن عیش پسند ہوگا۔ اگر خواب دیکھنے والا یہ دیکھے کہ سانپ کے بہت سے پاؤں ہیں تو اس کا دشمن زیادہ طاقت والا ہوگا۔ خواب دیکھنے والا اپنے سامنے بہت سے سانپ جمع پاتا ہے اور صرف جمع پاتا ہے، یہ نہیں کہ وہ سانپ اس کو نقصان پہنچا رہے ہیں، تو اس کے بہت سے دشمن ہوں گے لیکن اس کو نقصان نہیں پہنچے گا۔ اگر سانپ نے اس کو پکڑا ہے اور کوئی نقصان نہیں پہنچایا تو دشمن سے اس کو کوئی تکلیف نہیں پہنچے گی۔ میں امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کریں اور مزید تحقیقاتی اور معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور سبسکرائب کے بٹن کے ساتھ بیل کے آئیکن پر کلک کریں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیوز کے متعلق آپ کو نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔